अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं नासिर तूर और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, इमरान खान साहब की तारीखी फतह और उसके बाद आज इस्लामाबाद में उनके ऊपर हमले की तैयारी मुकम्मल, रेड अलर्ट जारी, पकड़ धकड़ का अमल भी शुरू हो चुका। मरीम नवाज हवास बाख्ता और IMF की अनोखी शराइत, इस तमाम हवाले से आपके साथ फैक्ट शेयर करते हैं। नाज़रीन इकराम, कल इमरान खान साहब लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए और उसके बाद जो वहाँ पे जो मनाज़र थे, जो विजुअल्स थे, वो देखने के काबिल थे, वो दीदनी थे कि किस तरह से अवाम उन्हें अपने हिसार में अदालत तक लेके गई और अदालत से वापस भी लेकर आई। अदालत में जो कुछ हुआ कि उसने जो इस्लामाबाद में उनके खिलाफ केसेस हैं उनमें 27 मार्च तक, और जो लाहौर में उनके खिलाफ केसेस हैं उनके ऊपर 24 मार्च तक जो उनकी हिफाजती ज़मानत है वो मंजूर कर ली गई है। अदालत में इमरान खान साहब ने ये बताया कि अभी सिर्फ चंद केसेस बाकी हैं, 6 केसेस अगर और उनके ऊपर और कर दिए जाएं तो सेंचुरी मुकम्मल हो जाएगी। इमरान खान साहब काफ़ी कॉन्फिडेंट नज़र आए। इसमें किसी ने ये कहा कि इमरान खान साहब, आपकी जो साथ जो मामलात हो रहे हैं उसको देखते हुए तो हमारा तो त्राह निकल जाता है, लेकिन आप इतने कॉन्फिडेंट हैं कि आप मुस्कुरा रहे हैं। आपको इस चीज़ की परवाह नहीं कि आपकी जान ली जा सकती है, आपको कैद किया जा सकता है। इमरान खान साहब को अगर है तो वो सिर्फ अपने पाकिस्तान की और अपनी आवाम की है। ज़रा ये विजुअल्स देखिए कि किस तरह से इमरान खान साहब को आवाम अपने हिसार में लेकर गई और कैसे वापस ले गई, और उसके बाद बात करते हैं कि किस तरह से इमरान खान साहब पर हमले की तैयारियां हैं। और क्या ये मरीम साहिबा का एक बयान भी मैं आपके सामने रखूंगा कि जैसे वो चाह रही हैं कि इमरान खान साहब के ऊपर हमला हो और कैसे बुलेट प्रूफ गाड़ियों को उड़ाने की वो बात कर रही हैं। ज़रा ये विजुअल देखिए, ज़रा मज़ा लीजिए। जी तो नाज़रीन कराम, ये आप लोग देख रहे हैं किस तरह से आवाम उनके ऊपर फूल निशावर करती है, किस तरह से उनके ऊपर अपनी जान निशावर करती है। मैं आज एक मीम भी कहीं पढ़ रहा था कि इमरान खान साहब के खिलाफ पूरे पाकिस्तान में जो है ना FIR दर्ज होनी चाहिए, मुकदमा दर्ज, और हर पाकिस्तान की हर अदालत में उन्हें पेश किया जाए ताकि अवाम जो है इमरान खान साहब के साथ जाए और बग़ैर ख़र्चे के, हुकूमत चाहती है कि इमरान खान साहब जो है ना वो जलसे ना करें, तो बगैर खर्चे के उनका जलसा हो जाए। इमरान खान साहब जो है वो उनको रैली से रोका जाता है, उनको जलसा करने से रोका जाता है, लेकिन जब वो अदालत पेश होते हैं तो उनके साथ जलसा भी हो जाता है, रैली भी हो जाती है, और ये लोग बाद में नून लीग को पता चलता है कि ये क्या हो गया, हमने तो अदालत पेशी का कहा था, ये तो जलसा हो गया इनका। ये आता है कि विजुअल्स देखिए। ये था कि इमरान खान साहब किस तरह से अवाम के दिलों में बस चुके हैं, वो अपनी जान के ऊपर खेल कर भी इनको बचाते हैं। और अब बात करें रेड अलर्ट इस्लामाबाद की, तो इस्लामाबाद में जहां G8 में उन्होंने पेश होना था वहां पर सिक्योरिटी कैमराज ख़त्म कर दिए गए, सिक्योरिटी कैमराज वहां से हटा लिए गए हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं वो तस्वीरें आपको दिखा सकूँ कि जहाँ पर इमरान खान साहब ने पेश होना है और वहाँ पर गाड़ी के जाने का रास्ता नहीं है। अगर गाड़ी के जाने का रास्ता नहीं तो उनको पैदल ले जाया जाएगा। छोटी छोटी सी बिल्डिंग हैं, छोटी छोटी सी जगह, क्योंकि आपने कचहरियों में अक्सर देखा होगा कि छोटी छोटी गलियां होती हैं, छोटे छोटे से रास्ते होते हैं, तो वहाँ से इमरान खान साहब को अगर लेके जाएगा तो उनके ऊपर जो है थ्रेट ज़्यादा है। उसके बाद शिबली फराज साहब ने रिक्वेस्ट की थी कि इनको जुडिशल कम्प्लेक्स में इनकी पेशी रखी जाए, तो वो इस्तदा मंजूर हो गई है। लेकिन उसके साथ साथ इस्लामाबाद में पकड़ धकड़ का अमल जो है वो जारी है कि जिसकी गाड़ी के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पिक्चर लगी हुई है या इमरान खान साहब की पिक्चर है, तो उसको गिरफ्तार किया जा रहा है। कि क्योंकि ये लोग जान चुके हैं कि जैसे ही इमरान खान साहब अदालत पेशी पर आते हैं तो यहाँ से लाहौरी जो है, लाहौर के लोग वो साथ जाते हैं और फिर आगे से इस्लामाबाद वाले वो आगे से आ जाते हैं, साथ में शामिल हो जाते हैं और एक जुलूस की शक्ल में, एक रैली की शक्ल में इमरान खान साहब को अपने हिसार में लेकर जाते हैं, जिससे इमरान खान साहब को माइनस करना नामुमकिन सा लगता है इनको। इशफाक साहब फरमाया करते थे कि जिस शख्स पर अल्लाह की रहमत हो उसके साथ पंगा मत लेना। तो ये लोग उसके साथ पंगा ले रहे हैं जिसके ऊपर अल्लाह की रहमत है, जिसके लिए लोग कुरान पढ़ते हैं, जिनके लिए लोग दुआएं करते हैं कि इमरान खान साहब को कुछ ना हो। इमरान खान साहब इस्लामाबाद में पेश होते हैं, खुदा खैर करे, खुदा उनकी ज़िंदगी की हिफाजत फरमाए,
خاک بدن کے خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ہو، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔ اور اب بات کریں مریم نواز کی، کہ مریم نواز نے ایک انٹرویو دیا منصور علی خان صاحب کے ایک پروگرام میں بیٹھی تھی، وہاں پر وہ کس طرح سے عمران خان صاحب کو مارنے کی بات کر رہی تھی کہ بلٹ پروف گاڑی کو بھی اڑایا جا سکتا ہے۔ ذرا یہ دیکھیے۔ وہ کون سا سیکیورٹی تھریٹ ہے جو کورٹ میں آپ کو پیش آ جاتا ہے، جلسے اور جلوسوں میں آپ کو پیش نہیں آتا؟ ان اے بلٹ پروف کار، ان اے بلٹ پروف کار، تو بلٹ پروف کار بھی لوگ اڑا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ مجھے دنیا میں دیکھا ہے، مجھے ایسی تقریب کری نہیں، مجھے پتا ہے۔ اچھا، یہ تو ناظرین کرام یہ آپ نے دیکھا، اور اس کے بعد جو جنرل باجوہ کے بارے میں ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جنرل باجوہ نے یہ کیا، جنرل باجوہ نے یہ کہا تھا کہ انہوں نے عمران خان صاحب کو لا کر غلطی کی تھی، تو منصور علی خان نے اس کی جو ہے تصحیح کر دی کہ انہوں نے ایسا نہیں کہا تھا۔ اور منصور علی خان صاحب نے یہ کہا کہ آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جیسے آپ لوگوں کی حکومت آئی تو پھر آپ جنرل فیض حمید اور قمر جاوید باجوہ کا کورٹ مارشل کریں گے؟ تو اس سوال کا جواب دینے کی بجائے بس ان چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ ایسا ہی کچھ ہوا کہ وہ پھر آگے سے کوئی جواب نہیں دے سکے۔ نو لیٹس کمٹ، آپ کی الیکشن کیمپین شروع ہو چکی ہے، لیٹس کمٹ کہ جی ہم اگر گورنمنٹ میں آئے تو سب سے پہلے جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا کورٹ مارشل ہم کر کے دکھائیں گے۔ کیا خیال؟ آج کی ویڈیو تھوڑی مزیدار ہو رہی ہے کہ میں آپ کو ویڈیوز دکھا رہا ہوں کہ کیسے ایک صحافی نے مریم نواز سے ایک سوال کیا اور اس کا سوال کا جواب دیکھیے کہ کیا جواب آیا۔ یہ کل کی پریس کانفرنس کی ایک چھوٹی سی ویژول ہے۔ مادے کے ماضی کے اندر یہ بات مشاہدے میں آئی ہے کہ شریف فیملی کے خلاف جب بھی کوئی نوٹس، کوئی وارنٹ گرفتاری جاری ہوتے تھے تو وہ جاتی عمرہ کی سیکورٹی بھی وصول نہیں کرتی تھی، وہ وہاں پہ چسپاں کر دیا جاتے تھے۔ اور آج یہ کیا ضرورت پڑ گئی کہ پوری پنجاب پولیس جو ہے اور رینجر جو ایک سابق وزیر اعظم کے گھر کے اوپر پہنچ گئی ایک وارنٹ گرفتاری لے کے؟ آپ اتنے سمجھدار شخص ہیں، یہ کیا سوال کیا آپ نے؟ جی تو ناظرین کرام یہ حالات ہیں ان لوگوں کے کہ کس طرح سے یہ عمران خان صاحب کو مروانے کی کوشش کرنا چاہتے ہیں اور عمران خان صاحب کے خلاف یا اپنے خلاف بات سننا برداشت نہیں کرتے۔ یہ بادشاہت کا جو ایک روپ میں نظر آتے ہیں۔ اور اب بات کریں آئی ایم ایف کی، تو ناظرین کرام آئی ایم ایف نے ایک شرط رکھی ہے کہ آپ اپنے لانگ رینج میزائل کم کریں، کہ وہ میزائل جن کی رینج اسرائیل تک ہے ان میزائلز کو ختم کر دیا جائے۔ یہ اس کے بارے میں یہ ٹرائبیون اخبار نے یہ خبر نشر کی ہے، یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں ان کا ایک بیان ہے کہ کوئی ہمیں یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ اپنے لانگ رینج میزائل کو جو ہے کم کر دیں، بڑھا دیں، یا کوئی بھی ہمارے ایٹمی اثاثوں کے اوپر معاہدہ کرنے کی کوشش نہ کرے۔ مطلب کہ بیک اینڈ پہ کوئی نہ کوئی بات ضرور چل رہی ہے۔ اس سے اسرائیل کو جو ہے تسلیم کرنے کی راہ ہموار ہو رہی ہے کہ جب آپ کے پاس وہ میزائل ہی نہیں ہوں گے، جب آپ کے پاس وہ طاقت ہی نہیں ہوگی کہ آپ اس کو تھریٹ کر سکیں، جس شخص کے ساتھ آپ مقابلہ نہیں کر سکتے پھر اس کے ساتھ صلح ہی کی جاتی ہے، پھر اس کو تسلیم ہی کیا جاتا ہے، معاملات کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب بھی اگر یہ لوگ ہوش کے ناخن نہ لیں اور پاکستانی عوام کو جیسے ہی جھونکتے رہیں اور پاکستانی عوام کا پیسہ جو یہ آئی ایم ایف سے پاکستان کے عوام کے نام پہ جو قرضہ لیتے ہیں یہ خود کھا جاتے ہیں، یہ خود اپنے بینکوں میں رکھ لیتے ہیں، تو کب تک یہ ایسے ہی چلے گا؟ اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی ابھی تک آئی ایم ایف ڈیل فائنل نہیں ہو رہی، کیونکہ بات اب ایٹمی اثاثوں تک جا پہنچی ہے۔ اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے خیر خواہوں کی خیر فرمائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے پیارا کا رکھیے گا خیال، اور اس چینل کا بھی مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔